अलैकुम, रग्स न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद हम्माद। हेडलाइंस आपने जानिए, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। और सबसे पहले आपको बताएंगे कि असिस्टेंट कमिश्नर और डीएसपी की आदत में पुलिस का कसोकी रोड पर सस्ते बाजार पर छापा, ठेकेदार गायब, पुलिस ने दर्जनों दुकानदारों को हिरासत में ले लिया। असिस्टेंट कमिश्नर शाहिद अब्बास जोता और डीएसपी मलिक आमिर की सरकर्दगी में पुलिस का कसोकी रोड पर कायम सस्ते बाजार पर छापा। पुलिस सस्ते बाजार में पहुंची तो 50 से जायद स्टॉल लगे हुए थे और एहतियाती तदाबीर के बगैर खवातीन खरीदारी कर रही थी। पुलिस पार्टी को देखकर बाजार का ठेकेदार तो गायब हो गया और शामत आ गई दुकानदारों की। पुलिस ने स्टॉल बंद करवाए और दुकानदारों को एक जगह पर जमा करके बिठा दिया। पुलिस का कहना है कि ठेकेदार और दुकानदारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कोरोना वायरस के पेश नज़र पंजाब भर में 9 दिन के लिए मुकम्मल लॉकडाउन को ताजर बरादरी ने मानने से इनकार कर दिया। शहर और गिरदोनवा के बेशतर कारोबारी मराकज़ खुले रहे। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे हम अपने नुमाइंदा रग्स न्यूज़ आसिम आजम खान से। जी आसिम, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस के पेश नज़र पंजाब भर में 9 दिन के लिए मुकम्मल लॉकडाउन को ताजर बरादरी ने मानने से इनकार कर दिया। स्मार्ट लॉकडाउन के खिलाफ दुकानदारों और ताजरों ने पंजाब हुकूमत पर कड़ी तनकीद करते हुए इसे ताजरों का मुआशी कत्ल करार दिया है। मरकज़ी अंजुमन ताजरान गुजरांवाला के सदर हाजी अब्दुल रऊफ मुगल ने कहा है कि पंजाब हुकूमत की ताजर कश पॉलिसी की भरपूर मुज़ाहमत करते हैं। हर सूरत दुकानें, मार्केट और शॉपिंग सेंटर खुलेंगे। ताजरों को तबाह करना और मुल्की मैशियत में रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करने वाले ताजरों को बेरोजगार करना पंजाब हुकूमत की खुली दहशतगर्दी है। नायब सदर पंजाब तंजीम ताजर पाकिस्तान मरकजी चेयरमैन अंजुमन ताजरान गुजरांवाला आफिया फजल रहमान का कहना था कि दुलहा के यहाँ में स्मार्ट लॉकडाउन ताजरों के साथ जाती है। अचानक लॉकडाउन की पॉलिसी से ताजरों के अलावा मुलाजमीन के लिए परेशान कुन है। जी बहुत शुक्रिया आसिम, हमें तफसीलात से आगाह करने का। अरसा दराज से हाफजाबाद रोड टूट फूट का शिकार है। रोड सिंगल होने से कई माओं के लाल को खूनी रोड ने लुकमा जल बना लिया, जिसके जिम्मेदार मुकामी अरकान असम्बली हैं। सियासी और समाजी रहनुमा तलाल कुदरत बट ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अवाम जाग गई है, अब हुक्मरानों को भी जागना होगा। हाफजाबाद रोड को अब बनाना होगा। अहलियान हाफजाबाद रोड अब हुक्मरानों, मुकामी MNA MPA के दिलासों से तंग रोड पर निकलने के लिए पुरज़म हैं। उन्होंने कहा कि कभी हुकूमती नुमाइंदों ने खूनी रोड के बारे में असम्बली में आवाज़ नहीं उठाई। 8 अगस्त को हुक्मरानों की बेहिसी के खिलाफ हाफजाबाद रोड की अवाम रोड पर निकलेगी, जो एहतजाजी धरना भी देगी और अपना हक लिए बगैर वहां से नहीं उठेगी। सूबाई वजीर लाइफ स्टॉक पंजाब सरदार हुसनैन बहादुर दरशेख ने कहा कि ईद उल अजहा के मौका पर कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए 301 मवेशी मंडियां कायम की गई हैं। गुजरांवाला के इलाकों चांदा किला, ख्याली शाहपुर और अलीपुर बाईपास पर कायम मवेशी मंडियों के दौरा के दौरान गुफ्तगू करते हुए सूबाई वजीर सरदार हुसनैन बहादुर दरशेख ने कहा कि वजीर आला पंजाब की हदायत के मुताबिक जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए शहर से बाहर खुले मुकामात पर मवेशी मंडियां कायम की गई हैं, जहां पर व्यापारियों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम की गई हैं। उन्होंने कहा कि मवेशी मंडियों में किसी किस्म की शिकायत के फौरी अजाला के लिए महकमा लाइफ स्टॉक का अमला मौजूद है। इस मौका पर सूबाई वजीर लाइफ स्टॉक ने मवेशी मंडियों में इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। गेपको अफसरान और मुलाजमीन को कोरोना वबा के दौरान सार्फिन को बिजली की बिला तात्तुल फराहमी के लिए किए गए इक़दामात और उनकी मुश्किल हालात में रिकवरी टारगेट को मुकम्मल करने पर हार्डशिप अलाउंस देने का ऐलान किया गया। गेपको हुक्काम की जानिब से 1 माह की बुनियादी तनख्वाह के बराबर हार्डशिप अलाउंस का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक गेपको के तमाम मुस्तकिल कॉन्ट्रैक्ट डेली वेजेस अफसरान और मुलाजमीन को अलाउंस दिया जाएगा। ताहम अगर किसी मुलाजिम के खिलाफ FIA, नैब या कोई महकमाना केस चल रहा है या इसे महकमाना केस के बाद सजा हो चुकी है तो इस सूरत में वो इस अलाउंस का हकदार ना होगा। PTI खवातीन विंग सिटी की तंजीम साजी मुकम्मल कर ली गई। शकीला सलीम राना सिटी सदर खवातीन विंग, सुमेरा जनरल सेक्रेटरी मुकर्रर। PTI खवातीन विंग सेंट्रल पंजाब की सदर सानिया कामरान ने सिटी तंजीमी बॉडी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। PTI खवातीन विंग सिटी क़यादत में अशबा फरहान सांसी सीनियर नायब सदर, आयशा बेग तमकीन नकवी नायब सदर, मिस सोनिया एडिशनल जनरल सेक्रेटरी, मिस समेरा सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन और नसरीन कोसर को बतौर सेक्रेटरी फाइनेंस शामिल किया गया है। खवातीन वकला के वफ्द ने सिटी सदर खवातीन विंग शकीला सलीम राना से मुलाकात की और सिटी सदर का ओहदा संभालने पर फूलों का गुलदस्ता पेश किया और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। नौ मुंतखब सिटी सदर खवातीन विंग शकीला सलीम राना ने कहा कि PTI खवातीन विंग को मुनज़्ज़म और फ़ाल किया जाएगा और पार्टी की क़यादत के इत्तमाद पर पूरा उतरेंगे।
پاکستان مسلم لیگ نون کے سٹی نائب صدر اور سٹی ہیڈ سوشل میڈیا ٹیم معظم رؤف مغل نے کہا کہ وزیر اعظم کی دوغلی پالیسیوں سے ملک تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا۔ وزیر اعظم کہتے کچھ اور کرتے کچھ اور ہیں۔ انہوں نے کہا پنجاب میں 5 اگست تک مکمل لاک ڈاؤن کا فیصلہ دانشمندانہ نہیں ہے۔ کورونا کے باعث ہنگامی حالت میں کئی ماہ گزر گئے، لیکن حکمرانوں کے پاس اب بھی کوئی ٹھوس لائحہ عمل موجود نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ کورونا کیسز میں کمی اور سمارٹ لاک ڈاؤن کی کامیابی کا کریڈٹ لینے والے وزیر اعظم کے وسیم اکرم پلس نے اسی رات ہی کو ان کے موقف کے برعکس 5 اگست تک لاک ڈاؤن کا نوٹیفیکیشن جاری کر کے مضحکہ خیز اقدام کیا ہے۔ سی ٹی او آصف صدیق نے ٹریفک پولیس افسران کو جی ٹی روڈ پر لائن اور لین ڈسپلن قائم کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ سٹی ٹریفک پولیس گجرانوالہ کی یہ مہم 1 ماہ تک جاری رہے گی۔ اس سلسلہ میں مزید تفصیلات جانیں گے ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز میاں کاشف سے۔ جی کاشف، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ٹریفک آفیسر گجرانوالہ آصف صدیق کے احکامات جی ٹی روڈ پر لائن لین ڈسپلن قائم کرنے کے لیے ڈی ایس پی صاحبان اور سیکٹر انچارج کو ہدایات جاری کر دی گئیں۔ ابتدائی طور پر جی ٹی روڈ پر ٹریفک ڈسپلن قائم کرنے کے لیے سلو موونگ وہیکلز، موٹر سائیکلز اور رکشہ کو انتہائی لائن میں چلنے کے لیے آگاہی دی جائے گی۔ اس سلسلہ میں جی ٹی روڈ پر کوننگ کے ہدایاتی بورڈز کے ساتھ شہریوں کو آگاہ کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا۔ سی ٹی او گجرانوالہ کا کہنا تھا کہ جی ٹی روڈ پر ٹریفک بہاؤ میں بہتری کے لیے ٹریفک ڈسپلن قائم کیا جانا انتہائی ضروری ہے۔ سٹی ٹریفک پولیس گجرانوالہ کی ایجوکیشن ٹیم شہریوں کو ٹریفک قوانین کے بارے میں روزانہ بنیاد پر آگاہی دے رہی ہے۔ جی بہت شکریہ میاں کاشف ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ معروف کاروباری رہنما خواجہ رمضان کا ابراہیم ٹرسٹ آئی اسپتال کا دورہ، اسپتال کے مختلف شعبوں میں جاری فلاحی خدمات کا جائزہ لیا، امدادی رقم کا چیک بھی پیش کیا۔ سرپرست اعلیٰ حاجی نعمان الحق پھلروان اور چیئرمین رحمان الحق پھلروان نے خواجہ رمضان کو ابراہیم ٹرسٹ آئی اسپتال میں انجام دی جانے والی خدمات اور جدید مشینری کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ یہاں آنکھوں کے امراض کے شکار مریضوں کو علاج معالجہ کی بہترین خدمات مہیا کی جا رہی ہیں۔ خواجہ رمضان کا کہنا تھا کہ دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف ادارے اور شخصیات قابل ستائش ہیں۔ فلاحی کام انسان کے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ آپ کو ایک اور اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ پی ایچ اے گجرانوالہ مونسون شجرکاری مہم کے تحت شہر کے تمام پارکس اور گرین بیلٹس پر 40,000 پودے لگا رہے ہیں اور اس کے لیے بھرپور طریقے سے مہم جاری ہے۔ چیئرمین پی ایچ اے سے حمید نے جی ٹی روڈ نگار چوک سینٹر میڈین میں پودے لگانے کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا شجرکاری مہم کے تحت مختلف اقسام کے مقامی پھلدار، پھولدار اور سایہ دار پودے اور درخت لگائے جا رہے ہیں، جس سے شہر میں آلودگی کو کنٹرول کرنے اور ماحول کو خوبصورت بنانے میں مدد ملے گی۔ موسم برسات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ماہ اگست اور ستمبر میں بھرپور شجرکاری کو یقینی بنایا جائے گا۔ سابق چیئرمین جی ڈی اے اور رہنما پی ٹی آئی شیخ عامر رحمان نے کہا کہ تعمیراتی شعبے کی ترقی کے لیے حکومتی اقدامات سے نئی تاریخ رقم کی گئی، معیشت مضبوط اور ملک میں رہائشی سہولیات کے فقدان جیسے اہم مسئلے کا حل میں مدد ملے گی۔ حکومت نے مخلصانہ اور عوام دوست پالیسیاں متعارف کروائی ہیں جس کا مقصد کنسٹرکشن سیکٹر کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہے۔ اس کا براہ راست فائدہ عوام کو پہنچے گا۔ تمام ڈویژن ہیڈ کوارٹرز میں ای خدمت مراکز قائم کیے جا رہے ہیں۔ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے این او سی سے لے کر رہائشی اور کمرشل عمارت کی تعمیر کے لیے نقشہ جات کی منظوری جیسے کیسز کی منظوری اور تمام سروسز وہاں موجود ہوں گی۔ عوام کو گھروں کے لیے نقشہ کی منظوری 30 دن اور کمرشل عمارت کی منظوری 60 دن میں ممکن ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی اس غیر معمولی کاوش پر وزیر اعظم عمران خان کو جتنا خراج تحسین پیش کیا جائے کم ہے۔ خبریں بھی اور بھی ہیں مگر اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔